अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन हज़रात। आज की जो वीडियो है वो रमज़ान शरीफ के मुताल्लिक़ बातें करेंगे कि रमज़ान शरीफ के रोज़े किन पर फ़र्ज़ है, किन पर नहीं फ़र्ज़ है। तो आइए चलते हैं मसले की तरफ कि शरीयत हमारा इजाज़त किसको देता है कि कौन रोज़ा रख सकता है, कौन नहीं रख सकता। तो सवाल ये है कि रमज़ान शरीफ के रोज़े किन लोगों पर फ़र्ज़ है, कौन रोज़ा रख सकता है, कौन नहीं रख सकता, किस पे ज़रूरी है। फ़र्ज़ मतलब शरई एतबार से ज़रूरी। तो जवाब में ये है कि रमज़ान शरीफ के रोज़े हर मुसलमान, पूरे मुसलमान, हर मुसलमान आक़िल यानी अक्ल वाला होना चाहिए। पागल पे रोज़ा फ़र्ज़ नहीं है। आक़िल मर्द और औरत पर फ़र्ज़ हैं। उनकी फ़र्ज़ियत का इनकार करने वाला काफिर, उनकी फ़र्ज़ियत जो ये समझे कि रोज़ा हम पे फ़र्ज़ नहीं है, मुसलमान होने का दावा करते हैं और कहते हैं कि हम पे रोज़ा फ़र्ज़ नहीं है, तो वो काफिर हैं। और बिला उज़्र छोड़ने वाला सख्त गुनाहगार और फासिक मरदूदुश शहादा है। और बच्चे की उम्र जब 10 साल की हो जाए और उसमें रोज़ा रखने की ताकत हो, तो ये नहीं कि कोई कमज़ोर बच्चा हो उसे रोज़ा रखवा दिया जाए, नहीं। अगर उसमें रोज़ा रखने की ताकत, क़ुव्वत, हिम्मत हो तो उससे रोज़ा रखवाया जाए। और अगर वो रोज़ा न रखे तो उसे मार कर रखवाएं। ये शरीयत का हुक्म है। और आगे आते हैं कि किन सूरतों में रोज़ा न रखने की इजाज़त है, किन सूरतों में, किस हालत में रोज़ा नहीं रख सकते। जवाब सुनिए। जिन सूरतों में रोज़ा न रखने की इजाज़त है उनमें से बाज़ यह हैं। पहला, सफ़र यानी 3 दिन की राह के इरादे से बाहर निकला हो तो। लेकिन अगर सफ़र में मशक्क़त न हो, सफ़र कर रहा हो, अगर उसे लगे कि हम रोज़ा रख सकते हैं, तो ये रोज़ा रखना अफजल है। और दूसरा और तीसरा ये जवाब है कि हामिला, जिसके पेट में बच्चा हो, वो औरत, हामिला दूध पिलाने वाली औरत, और वो औरत जो बच्चे को दूध पिलाती हो। बच्चे को दूध पिलाने वाली औरत को अपनी जान जाने की या बच्चा सही होने का अंदेशा हो तो रोज़ा न रखने की इजाज़त है। चौथा, मर्ज़ बढ़ जाने, यानी अगर हमें कोई ऐसा मर्ज़ है कि हम रोज़ा रखेंगे तो मर्ज़ बढ़ जाएगा, तो ऐसे पे रोज़ा फ़र्ज़ नहीं। मर्ज़ बढ़ जाने या देर में तंदुरुस्त होने का गुमान हो तो उस दिन रोज़ा न रखना जायज़ है। पाँचवां, शेख फ़ानी, शेख मतलब बूढ़ा, शेख फ़ानी यानी वो बूढ़ा कि न अब रोज़ा रख सकता है और न आइंदा यानी आगे, फ्यूचर में, आइंदा उसमें इतनी हिम्मत, ताकत आने की उम्मीद है कि रख सकेगा, तो उसे रोज़ा न रखने की इजाज़त है। जैसे कोई बूढ़ा है, अगर अभी रोज़ा रखने की हिम्मत नहीं है, आने वाले समय में, फ्यूचर में अगर वो रोज़ा रखने की हिम्मत रख सकता है तो उसे रोज़ा न रखने की इजाज़त है।
اور عورت کے لیے حیض و نفاس کی حالتوں میں روزہ رکھنا جائز نہیں۔ اب آگے چلتے ہیں۔ سوال، کیا مذکورہ بالا لوگوں کو بعد میں روزہ کی قضا کرنا فرض ہے؟ یعنی جو روزے کی رمضان کے مہینے میں اگر بیمار ہے اور اس دن روزہ نہیں رکھا، اس مہینے میں روزہ نہیں رکھا، تو آگے چل کے روزہ رکھ سکتا ہے کہ نہیں؟ جواب، قضا کرنا فرض ہے، اس کی قضا کرنا فرض ہے۔ ہاں، عذر ختم ہو جانے کے بعد سب لوگوں کو روزہ کی قضا کرنا فرض ہے۔ یعنی اگر ہم روزہ چھوڑے ہیں تو اس روزے کو رکھنا فرض ہے۔ اور شیخ فانی اگر جاڑوں میں قضا رکھ سکتا ہے تو رکھے، یعنی بوڑھا آدمی اگر گرمی میں نہیں رکھ سکتا، جو رمضان میں روزے چھوٹے ہیں تو گرمی میں نہیں رکھ سکتا تو جاڑے میں رکھے، ورنہ ہر روزہ کے بدلے، اگر روزہ نہیں رکھ سکتا تو ہر روزے کے بدلے صدقہ فطرہ کی برابر مقدار، یعنی برابر مسکینوں کو دے دے۔ صدقہ فطرہ کے برابر مسکینوں کو جو چیز، پیسہ وغیرہ، کھانے پینے کا سامان دے دے، جتنا روزہ چھوٹا ہے، جتنا روزہ وہ چھوڑا ہے۔ اب آگے چلتے ہیں۔ سوال، جن لوگوں کو روزہ نہ رکھنے کی اجازت ہے، کیا وہ کسی چیز کو علانیہ کھا پی سکتے ہیں؟ یعنی جو لوگ روزہ نہیں رکھیں، جو کمزور ہیں، رمضان کے مہینے میں بیمار ہیں، کیا وہ سب کے سامنے دکھا کر کھانا پینا کھا پی سکتے ہیں کہ نہیں؟ جواب، نہیں، انہیں بھی کسی چیز کو علانیہ دکھا کر سب کے سامنے کھانے پینے کی اجازت نہیں۔ سوال، جو شخص بلا عذر شرعی رمضان میں کھلے عام کھائے پیے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ جو لوگ روزہ نہیں رکھتے رمضان کے مہینے میں اور سب کے سامنے کھاتے پیتے ہیں تو ان کے لیے کیا حکم ہے؟ جواب، ایسے شخص کے بارے میں بادشاہ اسلام کو حکم ہے کہ اسے قتل کر دیا جائے۔ یعنی اتنا بڑا گناہ ہے کہ اسے قتل کر دیں، اور جہاں بادشاہ اسلام نہ ہو سب مسلمان اس سے بائیکاٹ کریں، کوئی رشتہ نہ رکھے جو روزہ نہ رکھتا ہو، اگر ہمت طاقت قوت ہو اس کے اندر، اگر روزہ نہیں رکھتا تو سبھی مسلمان اس سے بائیکاٹ کریں۔ اب آگے چلتے ہیں۔ سوال، رمضان کے روزے کی نیت کس طرح کی جاتی ہے؟ کہ رمضان کے روزے کی نیت ہم کیسے کریں؟ جواب، نیت دل کے ارادے کا نام ہے، یعنی دل میں اگر انسان نیت کر لے کہ ہم روزہ رکھنا چاہتے ہیں تو نیت دل کے ارادے کا نام ہے، مگر زبان سے کہہ لینا مستحب ہے، بہتر ہے، اچھا ہے۔ اگر رات میں نیت کرے تو یہ کہے نویت ان اصوم غدا للہ تعالی من فرض رمضان، اور دن میں نیت کرے تو یہ کہے نویت ان اصوم ھذا الیوم للہ تعالی من فرض رمضان۔ سوال، روزہ افطار کرنے کے وقت کون سی دعا پڑھی جاتی ہے؟ جواب، یہ دعا پڑھی جاتی ہے، روزہ افطار کرنے کی دعا یہ ہے کہ اللہم انی لک صمت و بک آمنت و علیک توکلت و علی رزقک فاغفر لی ما قدمت و اخرت۔